अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। सुबह बखैर, मैं ठीक ठाक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे। सुबह सुबह मैं बच्चों को नाश्ता दे के स्कूल के लिए रेडी करूँगी। ये देखें जी, आज मेरा बेटा जो है ना कह रहा था मुझे विटाबिक्स में फ्रूट्स डाल के दो, तो बनाना उसको डाल के ना तो विटाबिक्स बना के दे रही हूँ। पहले पहले ये नाश्ता मेरा बेटा बहुत ज़्यादा करता होता था, जो बड़ा वाला है, लेकिन आजकल ना पता नहीं क्यों बिल्कुल भी बच्चों का दिल नहीं करता, सुबह नाश्ते के बगैर जाना चाहते हैं। लेकिन फिर मैं कहती हूँ कुछ डिफरेंट भी हो जाए तो बच्चे खा लें, तो फिर मैं डिफरेंट डिफरेंट करती हूँ कि बच्चे जो है ना कुछ खा के जाएं। तो उसके लिए ना विटाबिक्स बना रही थी मैं। ये लें जी, एक विटाबिक्स की जो है ना डाली है और बार सी, और साथ में ना हाफ़ बनाना डाला है, और अब मिल्क डाल के ना उसको मैं ब्रेकफास्ट देती हूँ। और छोटा वाला कह रहा था कि मुझे ये नहीं खाना, उसको जो है ना केक दिए थे चाय के साथ ना, उसने थोड़े से केक लिए। चाय तो वैसे ही बना के रखी है, उसने चाय नहीं ली, बस केक ही खाएं 2 या 3। और आज बारिश इतनी ज़्यादा हो रही है ना, रात से बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत बारिश हो रही है। ये देखें जी, नाश्ता उसको जो है ना देती हूँ, दोनों बच्चों को वो नाश्ता करते हैं, और फिर मैं साथ साथ में अपनी रूटीन भी आप लोगों के साथ ना आज की शेयर करती हूँ। आज जो है ना जुम्मा का दिन भी है। ये देखें, ये छोटे का जो है ना ब्रेकफास्ट है। सुबह सुबह बच्चे जब सो के उठते हैं ना तो उनका ना इतना ज़्यादा दिल नहीं करता ब्रेकफास्ट करने को। छुट्टियों में फिर कर लेते हैं, लेकिन जब स्कूल जाना होता है तो बड़ी मुश्किल से ना मैं उनको बोलती हूँ कि करो। साथ में बुक्स पढ़ते हैं, ले के बैठते हैं। और ये देखें जी, मेरा दूसरा काम ये होता है, नाश्ता देने के बाद ना सबसे पहले मैं डेट चेंज करती हूँ। इसको चेंज करूँगी और फिर जो है ना इसको इसकी जगह पे रखूँगी। सबसे पहले मैं ये करती हूँ, अगर ये मैं सुबह के टाइम ना करूँ ना तो फिर भूल जाती हूँ, फिर मैं कितने दिन याद नहीं रहती। और फिर मैं सबसे पहला काम ये करती हूँ, बच्चों को नाश्ता दे के ना, जब तक वो नाश्ता करती तब तक मैं ना डेट और डे वगैरह जो है ना इससे चेंज करती हूँ। ये देखें जी, आज की डेट लगा दी है फ्राइडे। तो इसको अपनी जगह पे रखा है, और अब चलते हैं जी, बच्चों को छोड़ेंगे स्कूल। और ये देखें जी, बाहर बारिश हो रही है। जब बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए गई हूँ ना, इस वक्त इतने ज़ोर की बारिश हुई है। उससे पहले बिल्कुल थोड़ी थोड़ी आराम से हो रही थी, पूरी रात से बारिश हो रही थी, लेकिन जब स्कूल का टाइम था ना, यकीन करें आपके, बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। ये आप लोगों को नज़र भी आ रही होगी, बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। ये देखें, बच्चों को मैं ना छोड़ के आई हूँ, तो आज फिर टाइम पे निकलें, क्योंकि अगर जल्दी जाए ना तो गेट के आगे खड़ा होना पड़ता है, क्लास के बाहर भी खड़े होते हैं बच्चे, तो फिर पानी इतना ज़्यादा अगर हो तो बारिश में बच्चे भीग जाते हैं। तो मैंने कहा टाइम से निकलते हैं, फिर जो है ना बच्चे स्ट्रेट वे क्लास में ही चले जाएंगे। तो अब छोड़ के मैं उनको वापस आ रही थी। ये देखें, पानी कितना ज़्यादा जो है ना, हर तरफ पानी पानी हुआ हुआ था। और ये है कि अगर पाकिस्तान में ऐसी बारिश हो तो हम लोग छुट्टी करके बैठ जाते हैं, लेकिन इधर हर वक्त बारिशें होती रहती हैं, इसलिए इधर काम जो है ना वो नहीं रुकते, चलते रहते हैं। बच्चों को छोड़ के आई हूँ, नाश्ता किया, और ये देखें जी, बारिश हो रही है बाहर, और मैंने क्लीनिंग की है। और मैंने उस दिन यहाँ से मैट उठाया था, आप लोगों को दिखाया था कि मैं बारिश में रखती हूँ, वैसे नहीं रखती। उस दिन उठाया और फिर बारिश हो गई है। अब फिर पहले मैंने क्लीनिंग की है, मॉप किया है, फ्लोर सारा ड्राई हुआ है, तो मैं ना अब ये मैट इधर डाल रही हूँ। ये देखें, क्योंकि अब बारिश से गिले पाँव आएंगे तो फिर जो है ना फ्लोर के ऊपर बुरे लगते हैं, मार्क्स पड़ जाते हैं, गंदा होता है फ्लोर। तो इस तरह फिर मैट के ऊपर ही जो है ना ड्राई कर लेता है बंदा अपने जो है ना शूज़, या जो भी आपके अगर पाँव भी गिले हैं तो इधर मैट के ऊपर। अब ये मैंने लेके आई हूँ बाहर से, उस दिन साफ़ करके रखा था और इधर डाल दिया। ये इस टाइम के लिए मैंने रखा हुआ है, बारिश के लिए। अब ये भी न्यू लेने वाला है, बस अब थोड़ा सा ही टाइम है तो फिर नया लेंगे। ये देखिए, मैंने मॉप किया हुआ है, और फ्रंट डोर की भी और बैक डोर की भी जो है ना खोली हुई है, लक्स मैंने खोली है। मैंने कहा ये ना हवा जो है ना क्रॉस हो और ये ड्राई जल्दी हो जाए और फ्रेश एयर भी आए। दोनों साइड से मैंने डोर्स खोली हुई हैं, और ये हो गया ड्राई, और मैंने अब डोर बंद की है, क्लीनिंग की है। अब जो है ना आज जुम्मा भी है, तो क्लास भी मैं पढ़ूँगी भी बैठ के। और ये देखें जी, अभी मैं ऊपर बैठ के ना पढ़ रही थी, तो ख़त्म किया है, पढ़ के उठी हूँ। तो मैंने कहा ये देखें व्यू आप लोगों को दिखाऊँ, बाहर बारिश हो रही है जो। अब गुस्ल करूँगी और फिर नमाज़ ज़ोहर की अदा करूँगी इंशाल्लाह। फिर बाकी की रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बारिश है तो ऐसा आज बाहर भी नहीं जाना, कोई ऐसा प्रोग्राम भी नहीं है। ये देखें, अपना पढ़ के नीचे आई हूँ, तो मैंने कहा अभी टाइम है, पहले मैं हूवर करूँ। क्लीनिंग करवाई है हस्बैंड के साथ मिल के, क्योंकि जो है ना बहुत ज़्यादा मैस हुआ हुआ था। तो हूवर ज़्यादा जो है ना मैं अगर यूज़ करूँ ना, अभी 2-3 दिन पहले मैंने खुद की थी, तो आज मेरी बैक में बहुत पेन हो रहा था। मैंने कहा आप ना मेरी हेल्प करो, तो मैंने फिर सारा कुछ डस्टिंग वगैरह की है, बेडिंग वगैरह की है, सारा कुछ। तो हस्बैंड को बोला मुझे ना हूवर करके दें। फिर मैंने गुस्ल किया है, और अब आई हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए। ज़ोहर की नमाज़ पढ़ूँगी और कुरान पाक पढ़ूँगी, जो भी मैंने अपनी रूटीन होती है वो करूँगी।
اب سورت پڑھوں گی، اور بس یہ جو ہے نا آج جمعے کے دن کی میری نا روٹین ہے آج، کہ اللہ پاک سب کی جو ہے نا جو اس دنیا سے جا چکے ہیں مغفرت کرے، اور جو ہیں جس کی جو مشکل ہے سب کے لیے اللہ پاک آسانیاں پیدا کرے۔ ہسبینڈ کا آئیں واپس نماز پڑھ کے تو میں نے جو ہے نا فرائض بنائے، یہ دیکھیں جی اب لنچ کا ٹائم ہے، فش فنگرز ہیں، رولز اور چپس تھے، بیٹھ کے ہم سب کھائیں گے۔ اور بچے آ گئے ہیں، پھر بچوں کے ساتھ یہ نا میں نے رفیلو کا نکالا ہے پیک، میرے ہسبینڈ میرے لیے اس دن لے کے آئے تھے، تو میں نے کہا بچوں کو بھی ساتھ میں دیتی ہوں، یہ بیٹھ کے کھاتے ہیں۔ پہلے بچوں کو بھی فش فنگرز چپس دیے، رول وغیرہ انہوں نے بھی کھائے ہیں، تو پھر اب اوپر آئی ہوں میں ریسٹ کرنے کے لیے، تو ساتھ میں نے یہ اوپن کیا، میں نے کہا چلیں سارے بیٹھ کے کھاتے ہیں، یہ انجوائے کرتے ہیں، یہ میں نے کہا میرے لیے انف ہے، ایک ہی کھاؤں گی۔ تو یہ اب میں نا نکال رہی تھی، اور اس کا جو ہے نا یہ کوکونٹ بہت زیادہ نیچے گرتا ہے اور پھر میس ہوگا، میں نے کہا آج ہی اوور کی ہے تو اسے نا آرام سے احتیاط سے نکال کے دوں بچوں کو، میں نے کہا آپ منہ کھولو، میں اسی طرح آپ کے منہ میں ڈال دوں گی آپ، ورنہ سارا گراؤ گے۔ جی پھر میں نے یہ سنیک نکالے، یہ کھا رہی ہوں، بچے مسجد چلے گئے ہیں، اور یہ کلپ کل کا ہے، کل ہم لوگ نا گئے تھے ووٹ ڈالنے کے لیے، تو میں نے کہا یہ کلپ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، تو کل گئے تھے ووٹ ڈالنے کے لیے۔ یہ دیکھیں جی کتنی خاموشی ہے، سکون ہے، کوئی ادھر افراتفری کا عالم نہیں ہے، دیکھیں لائنز میں لگے ہوئے لوگ، اس وقت 9 بجے کا ٹائم ہونے والا ہے، ہم لوگ رات کو نا لیٹ گئے تھے ووٹ ڈالنے کی، کیونکہ ہسبینڈ کہہ رہے تھے جب میں واپس آؤں گا نا کام سے تب جائیں گے، تو میں نے کہا یہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھاؤں۔ یہ بالکل ہمارے گھر کے باہر ہی تھا پولنگ اسٹیشن جہاں پہ ہم نے ووٹ، یہ بھی جو ہے نا کل کا کلپ ہے، آج تو بارش ہو رہی ہے میں باہر ہی نہیں گئی، کل کا یہ اتنا پیارا ویو تھا، میں نے کہا یہ بھی نا کیپچر کر لیا تھا، جو میں ابھی اس وقت آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں۔ میرے ہسبینڈ وہ بھول گئے تھے اپنا جو ہے نا کارڈ، تو وہ کہہ رہے تھے مجھے دے کے جاؤ، تو ہسبینڈ کو کارڈ دینے گئی ہوں، تو یہ راستے میں ویو تھا اتنا پیارا، میں بس پہ بیٹھی ہوئی تھی، میں نے کہا یہ میں آپ لوگوں سے شیئر کروں، دیکھیں کتنی پیاری گرینری ہے، بس بھی کھڑی ہے اور بہت نائس ویو تھا، بلڈنگز بھی اتنی پیاری اچھی لگ رہی تھی۔ آج تو باہر بالکل نہیں نکلی، آج تو ایسے ہی ویدر تھا، تو یہ کل کا میں نے کلپ جو ہے نا بنایا ہوا تھا، میں نے کہا یہ آپ لوگوں سے شیئر کروں، اور یہ دے کے آؤں گی ہسبینڈ کو کارڈ، پھر ادھر تھوڑی دیر بیٹھوں گی، کیونکہ ابھی ٹائم ہے بہت زیادہ، اس وقت جو ہے نا 1 بجے کا ٹائم ہے غالباً، تو پھر میں جاؤں گی ہسبینڈ کو دے کے، پھر ان کے پاس تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کروں گی، ان کی بریک ہوئی تھی کافی ٹائم کی، 3 گھنٹے کے لیے بریک تھی ان کو، تو کہہ رہے تھے کہ چلو جو ہے نا بیٹھ کے گپ شپ کر لیتے ہیں، تو ویسے بھی گئی ہو آپ، تو چلو بیٹھ جانا تھوڑی دیر کے لیے، تو پھر گئی تھی ان کے پاس، اور میرا کام دیکھے انہوں نے مجھے 2-3 چیزیں بولی تھی، میں ان کا لنچ لے کے گئی تھی، پانی لے کے گئی تھی، اور جو کارڈ انہوں نے بولا نا وہ مجھے یاد ہی نہیں رہی، میں ان کا لنچ لے کے گئی ہوں، ادھر ہی میرا دماغ لگا ہوا تھا، میں نے ان کا کھانا وغیرہ ڈالا، گرم کیا، پانی وغیرہ نکالا، بچوں کے سنیکس نکالے، کیونکہ میں نے ادھر سے پھر بچوں کو اسکول سے لینا تھا، تو مجھے کارڈ کی یاد نہیں رہی، جب آدھے راستے میں پہنچی ہوں نا ادھر، جب میں پہنچی تو مجھے یاد آیا، اور شٹ کارڈ تو بھول گئی ہوں، اب کیا کروں، پھر ہسبینڈ کو کال کی، وہ کال نہیں اٹھا رہے تھے، کیونکہ وہ جاب پہ تھے اس وقت، فون بند تھا ان کا، اب پھر میں چلی گئی، میں نے کہا چلو اگر ضروری ہوا تو دوبارہ چکر لگا لوں گی، کچھ نہ پوچھے بڑی بری ہوئی میرے ساتھ، پھر ان کو میں کھانا وغیرہ ان کے ساتھ بیٹھ کے ادھر انہوں نے لنچ کیا، گپ شپ لگائی، پھر میں ادھر سے جلدی نکل آئی، پھر بچوں کو اسکول سے لیا، ان کو واپس جو ہے نا گھر چھوڑا، 1 بجے کو گھر چھوڑا، ایک اسکول ہی تھا اس کو میں نے 4:30 بجے لینا تھا، پھر میں نے ہسبینڈ کا کارڈ اٹھایا، جمپر اٹھائی، اور پھر دوبارہ میں پھر ٹرین اسٹیشن پہ گئی ہوں، پھر ٹرین سے میں جو ہے نا ان کو بلا آدھے راستے میں آپ آؤ، پھر ان کی تو بریک تھی نا، پھر آدھے راستے میں وہ آئے، آدھے سے میں گئی، پھر ان کو کارڈ دیا، اور پھر واپس آئی، پھر اسکول گئی، اور پھر بچے کو لیا اور ریڈی کر کے ادھر سے مسجد چھوڑا، کل یہ ہوا میرے ساتھ، بہت ہی برا ہوا تھا میرے ساتھ کل، اور یہ جو ہے نا جب ہم لوگ ادھر بیٹھے ہوئے تھے تو گپ شپ لگا رہے تھے، تو میں نے یہ موریسن کے کیفیٹیریا سے نا یہ فلاورز پڑے ہوئے تھے، تو میں نے ادھر سے یہ کلپ لیا تھا، یہ ہم موریسن میں بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، اگر پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا، اللہ حافظ۔